हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान हकीम की एक दुआ है जो अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा और बरगज़ीदा तबका जो नबियों के साथ होता था वो ये दुआ किया करते थे। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने असहाबे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये दुआ सिखाई और मोमिनीन के लिए क़यामत तक खुशखबरी बन गई कि ये दुआ पढ़ने वाला, इस अमल को इख्तियार करने वाला, एक तो उसके अल्लाह गुनाह माफ़ फरमा देते हैं, और जो उससे ज़्यादतियाँ हुई होती हैं माशरे में किसी पर भी या अपने ऊपर भी, अल्लाह उससे भी दरगुजर फरमाते हैं और उसे दुनियावी और दीनी मामलात में मुस्तहकम कर देते हैं, मजबूत कर देते हैं, और वो डामाडोल नहीं होता। और अल्लाह ताला उसे हर किस्म के दुश्मनों के शर से, चाहे वो इंस हैं चाहे जिन हैं, उनके शर से बचा लेते हैं। अब एक छोटी सी दुआ के अंदर तासीरात कितनी ज़्यादा हैं। और ये दुआ पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को सिखाई गई और बाकायदा तौर पे सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन इस दुआ को कसरत के साथ पढ़ा करते थे। और कुरान पाक के अल्फाज हैं, आज हमारा सबसे बड़ा अलमिया ये है कि हम दुआओं से महरूम हैं, ख़ास तौर पे कुरानी दुआओं से। अभी आपसे मैं पूछूं कि आप दुआ कुरान पाक की जो अत्तहियात में पढ़ते हैं या नमाज में पढ़ते हैं वो आप सुना दें, तो बड़े से बड़ा आदमी भी जो नमाजी है वो एक दो दुआएं सुनाएगा, रब्बि जअलनी या रब्बना आतिना, बस, और या एक दुआ रब्बि ज़िदनी इल्मा, बस ये दो तीन दुआएं आती होंगी। कुरान पाक के अंदर बेशुमार दुआएं हैं और उन दुआओं की अपनी एक ताकत है, और अल्लाह ताला वो हमें खुद बता रहे हैं कि मुझसे यूं मांगो। अब मांगने का तरीका भी अल्लाह बता रहे हैं, अल्फाज भी अल्लाह बता रहे हैं, और आप देखिए कि ये कितना अजीब मामला है। अल्लाह हमें कहता है मुझसे मांगो, इस तरह मांगो, इन अल्फाज में मांगो, मैं तुम्हें दे दूंगा, लेकिन हम फिर भी नहीं मांगते। अब इससे बड़ा आदमी जाहिल कौन होगा कि उसको नकल कराई जाए पेपर में और वो नकल करके भी फेल हो जाए। उससे बड़ा कोई है बेवकूफ आदमी। अब हमें अल्लाह खुद बता रहा है कि मांगने का ये तरीका है, इन अल्फाज में मांगो और मैं तुम्हें दूंगा, मैं देने के लिए तैयार बैठा हुआ हूं, लेकिन तुम मांगो इस तरह। हम नकल करके भी फेल हो रहे हैं। यानी हमारा इतना ज्यादा जो है इस्लाम से, कुरान पाक से, आमाल से दूरी हो चुकी है कि उस बंदे पे तो अफसोस ही होता है ना जो नकल करके भी फेल हो जाए और उसके सामने पूरा बुक को खोल के रख दिया जाए कि ये लो जी नकल करो। मैं एक बहुत बड़ी शख्सियत है, मैं नाम नहीं लेता यहाँ पाकिस्तान की, और एक दरगाह पे बैठते हैं, वो बहुत बड़ी दरगाह है उनकी, और वो जब पेपर दे रहे थे यूनिवर्सिटी के, तो हमारे एक बहुत ख़ास दोस्त हैं, वो उनके साथ बिल्कुल क्लास फेलो थे। तो कहा जी, मैंने बुक खोल के उनके सामने रखी और उन्होंने पूरी बुक सामने रखी हुई है और सारा मुमताहिन देख रहा है, कोई उनके लिए मसला नहीं है, और वो फिर भी फेल हो गए। फेल क्यों हुए? कि जहां लिखा हुआ था ना कि सफ़ा नंबर 89 पे देखिए, तो वो भी उन्होंने साथ लिख दिया कि सफ़ा नंबर 89 में देखिए, यानी नकल करने से भी फेल हो गया। तो ये कितना अलमिया है। अब हम कुरान पाक हमारे सामने है, अल्लाह में कह रहा है जी ये देखें, ये पढ़ो, वो मांग लो मुझसे। ये दुआ 147 आयत है सूरह आले इमरान की। अल्लाह ताला ने हमें सिखाई, रब्बना अग़फ़िर लना ज़ुनूबना व इसराफ़ना फ़ी अमरिना व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। इसमें अल्लाह ताला ने नबी के जो ख़ास तबका था ना, हर बुजुर्ग का एक ख़ास तबका होता है कुर्ब वाला, हर बड़े आदमी के, चाहे वो दीन का बड़ा हो चाहे दुनिया का बड़ा हो, और वो जो ख़ास तबका होता है वो दीन का बड़ों के पास जो होता है, ख़ास तौर पे वो अपने बड़ों से पूछते हैं कि जी हमें कोई जुमला बताएं, कोई वजीफ़ा बताएं, कोई लफ्ज़ ऐसा बताएं कि हम पढ़ें तो हमारी मुरादें पूरी हो जाएं, हमारी मुश्किलें हल हो जाएं। अब आप सोचिए, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो करीब तरीन लोग थे और जो सबसे ज्यादा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महबूब थे, वो तबका सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन का है।
اللہ ان کو یہ الفاظ سکھا رہے ہیں، انہیں کہہ رہے ہیں آپ یوں مانگو، یا دیگر نبیوں کے ماننے والوں نے بھی اسی طرح مانگا، آپ بھی اسی طرح مانگو۔ لفظ کیا ہے؟ ربنا ربنا ربنا۔ ربنا تو ایک ایسا جامع لفظ ہے کہ جب آپ کہتے ہیں ربنا تو اللہ کی ایک دم رحمت متوجہ ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی محبت، شفقت، جیسے ایک لفظ ہے آپ موم بولیں، مدر بولیں، ممی بولیں، لیکن اس میں وہ چاشنی نہیں ہے۔ لیکن جب آپ کہتے ہیں ماں یا امی، ایک لفظ ہے ہمارے اردو کا، اس میں ایک دم ماں کی جو محبت ہے، شفقت ہے، وہ ایک دم اس میں چھلکتی ہے، ظاہر ہوتی ہے۔ تو اسی طرح آپ دیکھیے کہ اللہ کے نام صفاتی بہت ہیں، لیکن جب کہا جاتا ہے ربنا ربنا تو اللہ کی ایک دم محبت اور شفقت اور اللہ کی رحمت والی جو صفت ہے وہ ظاہر ہو جاتی ہے اور اللہ متوجہ ہوتا ہے۔ اچھا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ پہلے اپنے گناہوں کی معافی مانگی، اب بعد میں اللہ سے مانگنا ہے کچھ۔ یہ اصول بھی بتا دیا کہ دعا میں پہلے گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ اللہ کی ذات جو ہے وہ گناہوں کو معاف کرے اور پھر جو ہے آگے قبولیت کی طرف جائے۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا، اور یا اللہ ہمارے معاملات جو زندگی کے ہیں، بہت سے کام ہیں ہم سے بڑی زیادتیاں ہو چکی ہیں۔ یعنی پہلے تو اپنے گناہوں کا اعتراف کر رہا ہے۔ وہ تو صحابہ کی ہستیاں ہیں جو محفوظ ہیں، معصوم نہیں ہیں، معصوم نبی ہیں، صرف نبیوں کے بعد کوئی معصوم نہیں ہے، لیکن صحابہ کی ہستیاں ہیں، محفوظ ہیں، محفوظ ہیں۔ وہ صحابہ کرام کہہ رہے ہیں اے اللہ ہمارے گناہوں کو، اپنے گناہوں کا ذکر کر رہے ہیں۔ یعنی بندہ اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کا ذکر کر کے اپنے آپ کو پست کرے، اللہ اس کو رتبہ دے گا۔ یعنی صحابہ کہہ رہے ہیں اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر، اللہ ان کو کیا کہہ رہا ہے؟ رضی اللہ عنہم، یعنی اللہ ان کو ایوارڈ دے رہا ہے اور وہ اللہ کے سامنے عاجزی کا اظہار کر رہے ہیں۔ ایک بزرگ فرماتے تھے کہ ساری دنیا مجھے مردود کہے اور اللہ مجھے مقبول کہے، مجھے یہ محبوب ہے کہ اللہ کی نظر میں مقبول ہونا چاہیے۔ دنیا مقبول کہتی رہے، قبر پہ تمغہ لگا دے تو، لیکن اللہ کے نزدیک مقبول نہ ہو تو انسان کی کوئی ویلیو نہیں۔ تو ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا، اے اللہ یہ جو میں کام کر رہا ہوں نا، کوئی بھی کام ہے، جیسے آپ گھر بنا رہے ہیں، آپ بزنس کر رہے ہیں، آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں، یا اللہ مجھے اس میں ثابت قدم رکھ دے، ثابت قدم۔ کوئی بھی رشتے کا کام ہے، کوئی بھی کام ہے، وہ سامنے تصور کریں آپ، ہر چیزیں پہلے گناہوں کا تصور کریں، یا اللہ میرے گناہ معاف کر دے، وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا، اور جو میرے سے زیادتیاں ہوئی ہیں کسی پر بھی، اپنے پر بھی، معاف کر دے یا اللہ وہ بھی، وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا، اور مجھے ثابت قدم رکھ دے، اور وَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ، اے اللہ جو کافر مجھ پہ حملے کرتے ہیں، چاہے وہ انس ہیں یا جن ہیں، مجھے ان سے بھی بچا لے، میری مدد فرما ان کے مقابلے میں۔ جب آپ یہ دعا پڑھیں گے اللہ تعالیٰ یہ ساری نعمتیں عطا فرمائے گا۔ یہ سورہ آل عمران کی 147 نمبر آیت ہے، دعا ہے، آپ اس کو روزانہ جب بھی کوئی کام ہو یہ سارے، تو آپ اس کو 100 بار پڑھ کے 11 دن تک دعا کریں، اللہ آپ کی مدد فرمائے گا۔ ویسے اگر آپ اس کو اتحیات میں پڑھیں، ویسے پڑھتے رہیں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس میں مدد فرماتا رہے گا اور آپ کی مرادیں پوری ہوتی رہیں گی۔ اللہ ثابت قدم رکھے گا، ہر کام، گھر شروع کر رہے ہیں، کوئی لین دین کر رہے ہیں، اللہ اس میں مضبوطی دے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔